अस्सलामु अलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग ज़मान से होंगे। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर बेहयाई जो इन हालिया सालों में फैली है, शायद ही इससे पहले कभी किसी ने, मैं कहती हूँ, बेहयाई का नाम लेते हुए भी अब बेहयाई महसूस नहीं होती, क्योंकि इतनी ज़्यादा फैल गई है और इतनी ज़्यादा देख ली है। हम इतने ज़्यादा इम्यून हो चुके हैं कि वो जो हम कहते थे ना कि जैसे मॉस्किटो रिपेलेंट, वो क्या कहते हैं यहाँ, वो जलेबी हमारे बचपन में जलाई जाती थी और मैट जलाया जाता था कि मच्छर मर जाएगा। एक वक्त आया कि मच्छर ने वो इतना ज़्यादा सूंघ लिया कि मच्छर मरना बंद हो गया। हम भी इतने इम्यून हो चुके हैं इतनी बेहयाई देख देख के। ऊपर से रमज़ान ट्रांसमिशन में जो बेहयाई और गंदगी का मुकाबला चल रहा है, ऊपर से रही सही कसर जो है वो इन इन्फ्लुएंसर्स और सोशल मीडिया के जो लोग हैं इन्होंने फैलाई हुई है। ये अपनी घर की शादियां, तलाक और घर के मैटर्स को सोशल मीडिया पर लेकर आ जाते हैं और बाद में कहते हैं कि हमारी पर्सनल लाइफ है, इसके बारे में कोई बात ना करे। ये जो कुछ हमारा गंद और गदर मचा हुआ है और इस पर हमारी गवर्नमेंट बिल्कुल आराम से सोई हुई है, कोई सीसीडी, कोई हमारे इदारे कुछ करना नहीं चाह रहे। आज की जो गंदगी और बेहूदगी है जिस पर मैं बात करने जा रही हूँ, चलिए जनाब शुरू करते हैं वन बाय वन। तो जनाब अली, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर फैलने वाली बेहद बेहयाई के ऊपर मैं आवाज़ उठाती रहती हूँ और आप लोगों का फीडबैक भी बहुत अच्छा आता है। लोग लिखते भी हैं कमेंट सेक्शन में कि आपका बहुत शुक्रिया कि आपने पाकिस्तान के अंदर फैलने वाली इस बेहूदगी के ऊपर बात की। लेकिन अनफॉर्चुनेटली जो हमारे अरबाब इक़्तिदार हैं उन तक मेरी आवाज़ भी जाती है, और उन्हीं अरबाब इक़्तिदार और इख्तियार ने क्या किया हुआ है कि सीसीडी जैसे इदारे बनाए हुए हैं। बात सिर्फ इतनी है कि आपके सीसीडी जैसे इदारे सिर्फ मर्दों के ऊपर ही चलते हैं। चलो, मर्द ने बेहूदगी की, एक वो मर्द था ना वो जिसने चलती हुई बच्ची के साथ जो है वो रास्ते में गलत कारी या गलत हरकत करने की कोशिश की, उसको सीसीडी लेकर चली गई और उसके नेफे में पिस्टल चल गया। तो जो इस तरह की ख़वातीन है जो हमारे मुआशरे में बिगाड़ का सबब है, क्योंकि कहते हैं कि एक आदमी अगर ख़राब है तो वो सिर्फ एक इंडिविजुअल ख़राब है, लेकिन अगर एक औरत ख़राब है और एक औरत गंदगी फैला रही है तो उसने तो आगे पूरे ख़ानदान को की तरबियत करनी होती है। एक औरत जो होती है वो पूरे ख़ानदान का एक किस्म का समझ लें मेमार होती है। अगर औरत ही ख़राब है तो आप सोचें कि उस घर में जहाँ औरत ख़राब होगी तो वो अपने रिश्तों का पास रखती होगी। जिस एक घर के अंदर देवर और सुसर और सास और सारे उसके बहन भाई और भी रिश्ते होंगे, आपको लगता है कि वो फिर जो हम एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स के बारे में सुनते हैं, अलेज्ड रिलेशनशिप्स के बारे में सुनते हैं, तो वो इन चीज़ों का ख्याल रखती होंगी? अब ऊपर से जो इन्होंने रमज़ान के अंदर गंदगी मचाई हुई है और फिर जो प्लांटेड कॉल्स के ज़रिए ये लोग इस कदर गंदी कॉल्स करवाते हैं कि मेरी समझ से बाहर है। चलिए, मैं आज के ब्लॉग में आपको तकरीबन 10 से 12 चीज़ें जो हैं वो दिखाने जा रही हूँ, लेकिन सबसे पहले आप ज़रा ये मोहतरमा को देखिए। अब ये मोहतरमा माशाल्लाह से मुझे लग रहा है कि वो जापान की कोई जो है ना पहलवान है, और जापान के पहलवानी मेरे ख्याल से इस तरह के होते हैं, या फिर पाकिस्तान के अंदर जो है ना वो 80s और 90s के ज़माने में, अंजुमन के ज़माने में जो खेतों को तबाह करने वाली मखलूक पाई जाती थी, जो खेतों में नाचती थी, मेरे ख्याल से तो मुझे वो लग रहा है। अब आप खुद सोचिए, मुझे खुद बताएं कि जिस टेलीविज़न ने इनका इंतखाब किया होगा उसने क्या सोच के किया होगा। और ऊपर से मुझे एक बात की समझ नहीं आती कि अक्सर लोग कहते हैं दुपट्टा लिया करो। भाई दुपट्टा, ऐसा दुपट्टा लेने का क्या फ़ायदा? दुपट्टा तो फिर वो हुआ ना कि आपने पूरा हिजाब किया, और हिजाब का मतलब ये है कि मैं अगर ज़ाती तौर पे अपनी बात करूँ ना तो मैं कहती हूँ कि आपके बाल नज़र आ जाएं तो कोई ऐसी टेंशन नहीं है, लेकिन आपका सीना तो ढका होना चाहिए। अगर आपने पूरे बाल बना के वो भी दुपट्टे से बाहर निकाल के रखे हुए हैं और साइडों से आप वो सब कुछ दिखा रही हैं जो नहीं दिखाने वाला, वो भी रमज़ान ट्रांसमिशन में, और मेरी समझ से बाहर है कि जिन उलमाए कराम को आप बराए नाम उलमाए कराम हुए, क्योंकि अगर वो सही वाले उलमाए कराम हैं तो वो मेरा नहीं ख्याल कि इस तरह की चीज़ों को देख के प्रोग्राम में टॉलरेट करते होंगे या वो प्रोग्राम में बैठते होंगे। और अगर वो सही वाले उलमा हो तो वो बैठ के कहेंगे भाई हमने नहीं प्रोग्राम करना जब तक कि आप अपना हुलिया ठीक नहीं करती। और एक साइड से मेरे ख्याल से ये बाजी चांद जो है वो क्या दिखाने की कोशिश कर रही हैं, एक तो ये आपको पिंक ड्रेस में नज़र आ रही हैं, फिर आपको ये ब्लू ड्रेस में नज़र आ रही हैं, फिर एक और ब्लू ड्रेस में नज़र आ रही हैं स्काई ब्लू कलर में, फिर आपको ये एक ब्लैक ड्रेस में नज़र आ रही हैं। और हर जगह पे इन्होंने जो चीज़ दिखाने की कोशिश किया, उसके बाद लोगों ने जिस तरह की गंदे कमेंट्स किए हुए हैं ना, शायद ही मैं वो कमेंट्स भी आपके सामने रीड करूँ। किसी ने लिखा हुआ है थल्ले कुजना पान दा मुकाबला, तो बस तकफार। यानी अब आगे के कमेंट्स का आप अंदाज़ा खुद लगा लें कि जिस तरह के लोग फिर पाकिस्तानी और चेज़ाबाज ना हो। तो इस अगला जो मैंने आपको क्लिप दिखाना है उससे पहले मैं सिर्फ एक छोटी सी एग्जांपल आपको दूंगी कि एक मर्तबा मैं अपनी एक स्कूल फेलो थी लड़की, उसके घर चली गई और 9th-10th क्लास के हम स्टूडेंट्स थे। तो जब मैं उनके घर पे गई तो वो सब लोग बहुत बल्की और मोटे मोटे थे। उनके घर की जो ख़वातीन थीं वो अपने टीवी लॉन्च के अंदर बैठ के सब्जियां काट रही थीं, और उनके जो गले थे ना वो इतने इतने बड़े गले थे। और आप समझ सकते हैं कि जब कोई मोटी औरत ज़मीन पे बैठ के अपनी टांगों के ज़ोर से अपने इस तरह बैठी होती है तो उसका क्या कुछ नज़र आ रहा होता है। और उनके घर के जो मर्द हजरात थे बीच में ही उस औरत के यानी बेटे बेटियां
خاوند بیچ میں بہو بیٹھی ہوئی ہے، اور وہ سب لوگ جو ہیں وہ عورتیں جو ہے نا وہ میں کہتی ہوں ان کو دیکھنے کے بعد نیٹ فلکس دیکھنے کی کوئی ضرورت نہیں تھی. اور مجھے اس قدر شرم آئی کہ میں نے بعد میں اس لڑکی کے ساتھ نہ صرف دوستی ختم کر دی ہمیشہ کے لیے، حالانکہ مجھے ایک اور بات کا بڑا حیرانی ہوئی کہ وہ لڑکی مجھے ہمیشہ کہتی تھی کہ تم جینز کیوں پہنتی ہو. تو میری کیونکہ میں اسکول میں پڑھتی تھی تو جینز پہن لیتی تھی، جینز کے اوپر کرتے پہن لیا کرتی تھی. تو مجھے حیرانی ہوئی، اور میں نے جب اس کو شرمندہ کیا تو میں نے اس کو یہ کہہ کے شرمندہ کیا کہ بھائی جینز کا جو کپڑا ہے وہ اس قدر موٹا ہے کہ کچھ نظر نہیں آ سکتا، اور جس طرح کی ڈریسنگ آپ کے گھر میں خواتین کر کے بیٹھی ہوئی ہیں، اور اس سے بھی بڑی شرم کی بات یہ ہے کہ وہ مرد حضرات، وہ بیٹے، وہ خاوند بیچ میں سے گزر رہے ہیں، اور مجال ہے کہ کسی نے ان کو کہا بھی ہو کہ بھائی اپنے آپ کو ڈھک لو. اس کے مقابلے میں نے اپنی فیملی کا موازنہ کیا تو میرے خیال سے میری فیملی کے اگر مرد حضرات ہوتے اور وہ عورتوں کو اس طرح سے دیکھ لیتے تو وہ سیدھا مطلب آر پار کر دیتے، اتنا زیادہ غصہ کرتے، اس قدر غصہ کرتے. مجھے آج بھی یاد ہے کہ میں جب اکیڈمی جایا کرتی تھی تو میرے ماموں جو ہیں وہ مجھے چھوڑنے کے لیے جایا کرتے تھے، اور میں اس وقت ظاہر پتہ 9th-10th کلاس میں ابھی بچے بھی ہوتے ہو اور آپ تھوڑے بڑے بھی ہو رہے ہوتے ہو، تو وہ مجھے ہمیشہ گاڑی پہ چھوڑ کے آیا کرتے تھے. تو بائک پہ پہلی دفعہ میں نے زندگی میں ان کے ساتھ بیٹھنا تھا، تو انہوں نے مجھے پہلے بائک پہ بیٹھنے کی ٹریننگ کروائی. انہوں نے مجھے کہا کہ ٹانگیں کھول کے اس طرح اوپر نہ بیٹھ جانا. انہوں نے مجھے بٹھانا یعنی بیٹھنا سکھایا، اور مجھے اس چیز کے بارے میں سکھایا گیا کہ جو شخص بائک چلا رہا ہے اس کے ساتھ ٹچ بھی نہیں کرنا. اور یقین کریں کہ میری ایسی پریکٹس ہوئی، ایک مرتبہ زندگی میں ایسا موقع آیا کہ مجھے کسی انکل کے ساتھ بائک پہ بیٹھ کے جانا تھا، تو وہ ہر 2 منٹ کے بعد نا مجھے پیچھے مڑ کے دیکھتے تھے. تو میں نے ان سے پوچھا کہ خیریت ہے، آپ ہر 2 منٹ کے بعد پیچھے مڑ کے کیوں دیکھ رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ تم اس طریقے سے بائک پہ بیٹھی ہوئی ہو کہ مجھے یہ سمجھ نہیں آتا، میں ہر 2 منٹ کے بعد جو ہے نا شک میں آ جاتا ہوں کہ خدا نہ خواستہ کہیں پیچھے سے گر تو نہیں گئی. میں اس قدر آج بھی اگر آپ مجھے کسی بندے کے ساتھ بٹھا دیں بائک پہ، آپ مجھے کہیں گے بھائی پہاڑوں کے اوپر سے گزر کے جانا ہے، سخت خراب راستوں سے گزر کے جانا ہے، تو میں کہتی ہوں کہ سامنے والا جو بیٹھا ہوا شخص ہے، جو ڈرائیو کر رہا ہوگا، بائک چلا رہا ہوگا، جو رائڈ کر رہا ہوگا، وہ یہ نہیں کہہ سکتا کہ بھائی مجھے پتہ چلا کہ پیچھے کوئی بیٹھا ہوا تھا. یہ آپ کے اپنے گھر کی، حالانکہ آپ بظاہر مجھے دیکھیں میں بڑی لبرل ہوں، میں بڑی ماڈرن ہوں، میں نے کبھی حجاب نہیں پہنا، میں زیادہ تر دوپٹہ نہیں لیتی، لیکن ایک طریقہ کار ہوتا ہے کہ ایک واہیاتی اور بے حیائی آپ دوپٹہ لے کے کر رہے ہیں، اور ایک آپ نہیں پہن کے بھی آپ کا کچھ نظر نہیں آ رہا. تو یہ کوئی طریقہ تمیز ہونی چاہیے. ہمارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، وہ صرف خالی کہہ دیتے ہیں دوپٹہ لے لو، اور بس دوپٹہ لے لو مطلب اتنا اتنا آپ نے سر ڈھانپ لیا، اس میں سے بھی آپ کے یہ بال نظر آ رہے ہیں، تو پھر فائدہ کیا؟ ایسے حجاب کا کوئی فائدہ نہیں ہے. تو بہرحال میں اپنی تعریفیں نہیں کرنا چاہ رہی تھی، اللہ معاف کرے. ہر انسان میں بہت کمیاں کوتاہیاں ہوتی ہیں، ہم لوگ ان چیزوں سے سیکھتے بھی ہیں، لیکن مطلب ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ نے اس قدر نیوڈیٹی پھیلائی ہے، اس قدر بے حیائی پھیلائی ہوئی ہے کہ آپ لوگوں کو ٹیلی ویژن نے چوز ہی اس لیے کیا ہے کہ آپ جو ہے نا وہ رمضان ٹرانسمیشن ہوسٹ نہیں کر رہے، بیسکلی آپ نیوڈیٹی پھیلا رہے ہیں. اچھا پھر آپ دیکھیں اس قدر نیوڈیٹی پھیلائی ہوئی ہے، اس قدر بے غیرتی ہے کہ آپ کو میں نے پچھلے دن بتایا کہ وہ جویریہ کے شو کے اندر جو آتی ہیں جی پلانٹڈ کالز آتی ہیں، اور وہ جو کال کر کے کوئی کہتا ہے مجھے خارش ہو رہی ہے، میرا رشتہ ہو جائے گا کہ نہیں ہو جائے گا، کوئی گندی گندی باتیں کر رہے ہیں، اور صاف پتہ چل رہا ہے کہ وہ نیوڈیٹی پھیلائی جا رہی ہے، وہ گندگی پھیلائی جا رہی ہے. اب ایسے میں جو باقی کے ہوسٹ تھے ٹرانسمیشنز کے، انہوں نے بجائے اس کے کہ وہ اپنے پروگرام کو اور بہتر بناتے، انہوں نے کہا کہ اگر جویریہ آنٹی یہ سب کچھ کر رہی ہیں تو ہمیں اس سے بھی ایک قدم آگے بڑھ کے گندگی کرنی ہے. تو وہ یہ جو آپ کے سامنے ایک برائے نام ہوسٹ بیٹھا ہوا ہے، یقین کریں کہ مجھے شک ہے کہ یہ شاید پڑھا لکھا شخص بھی نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ دعائے زہرا کیس کے دوران اس شخص نے یہ ایف آئی اے کے سامنے کھڑا ہو گیا اور میرے سامنے آ کے اس نے کویسچنز کرنے شروع کیے، اور اس نے مجھ سے بڑے بےہودہ قسم کے سوال کیے دعا زہرا کو لے کر. اس نے مجھے کہا کہ جی آپ دعا زہرا کو اپنی بہن کہتی تھیں اور ظہیر کو اپنا بھائی کہتی تھیں، تو وہ آپ کی بہن کو بھگا کے لے گیا. اس طرح کر کے اس نے مجھ سے پوچھا. تو میں نے کہا کہ میں نے پھر مجھے اب یاد نہیں ایگزیکٹلی کہ میں نے اس کو آنسر کیا دیا تھا، لیکن میں نے اس کو ایسا آنسر دیا کہ وہ اس کو ٹیلی ویژن پہ چلا ہی نہیں سکا. وہ ایسا میں نے اس کو ٹٹ فار ٹیٹ آنسر دیا کہ وہ پھوں پھوں پھاں پھاں کرتا ہوا دفع ہو گیا. اور پھر جا کے اس نے میرے لائر کو کہا کہ اللہ کا واسطہ ہے آپ اسے کہیں کہ مجھے انٹرویو دے. میں نے کہا میں تب تک تمہیں اپنا نیریٹو نہیں دوں گی جب تک کہ تم معافی نہیں مانگتے. پھر اس نے آ کے مجھ سے معافی مانگی اور پھر اس نے سیدھا سوال کیا اور پھر میں نے اس کا سیدھا جواب دیا. اب یہ شخص جو ہے، آپ اس کی نالائکی کا اندازہ یہاں سے لگا لیں کہ اس کو نیو ٹیلی ویژن نے بٹھایا ہوا جناب اپنے پاس ٹرانسمیشن کرانے کے لیے، اور اس میں پلانٹڈ کال کیا آ رہی ہے کہ ایک شخص کہتا ہے کہ میں جوئے میں اپنی بیوی ہار گیا ہوں. اب میں اپنی بیوی جو ہے وہ یعنی اس آدمی کو دے دوں کہ نہ دے دوں؟ کیا کہہ رہا ہے خود ہی سن لیجیے. سر میرا نا سوال یہ ہے کہ میں نا آج سے 3 سال پہلے میں جوا کھیلتا تھا، تو میں نا جوئے میں اپنی وائف ہار گیا ہوں. استغفر اللہ. جی میرے سے یہ ایسا گناہ ہو گیا ہے، تو شرم آنی چاہیے آپ کو. میرا بس میں تھک گیا ہوں اپنی لائف سے.
तो वो बीवी अब कैसे इसका गुनाह का इजाला कर सकता वो हूँ? खतून किधर है अब? वो उसी बंदे के पास है, वो कोई बदमाश है बहुत बड़ा। ओ यार, आपने उसको तलाक दे दी है? आपने डिवोर्स दिया उसे? आपने तलाक? उसको तलाक दे दी है कि नहीं, बीवी उसके पास ही है। अस्तगफिरुल्लाह। मेरा एक बच्चा भी है, वो बहुत रोता है उसके लिए। ये तो कब मुझे कब कब से बताएं कि कब क्या से मैं कर सकता हूँ? कब से? 3 साल हो गए हैं। अस्तगफिरुल्लाह। 3 साल से आपकी बीवी जिससे आप जुए में हारे थे उसी के पास है, राब्ता होता लास्ट है? टाइम मैंने उसको एक अड्डे पर देखा है, तो इसलिए पाकिस्तान के अंदर अगर कोई रिलायबल नेटवर्क समझा जाता है तो वो यूट्यूब है। मोस्टली आपको यूट्यूब पे अच्छा कंटेंट ही देखने को मिलता है, लेकिन वो बात है ना कि बेगैरत लोग तो हर जगह पे पहुंच जाते हैं। अब ये स्क्रीन के ऊपर आपको एक आंटी जान या बाजी जान जो है नज़र आ रही हैं और उसके इर्द गिर्द आपको 2 मर्द हजरात नज़र आ रहे हैं और वो इस कदर कबीह और गंदी हरकत कर रहे हैं। इसके बारे में शोबिज़ एंड न्यूज़ का एक चैनल है जी, इन्होंने इसको लिखा कि यूट्यूब को बैन होना चाहिए। अब बंदा पूछे कि इस तरह के जो बेहया लोग हैं उनको बैन होना चाहिए या यूट्यूब को ही आप बैन कर देंगे? अगर आप यूट्यूब को बैन कर देंगे इस तरह तो पूरा सोशल मीडिया आप बैन कर देंगे। बात फिर वही है कि हर चीज़ का एक सही इस्तेमाल होता है और एक गलत इस्तेमाल होता है। वैसे हो सकता है कि ये एआई जनरेटेड वीडियोस हों, क्योंकि आजकल एआई भी बहुत ज़्यादा चल रहा है, तो ऐसे में हो सकता है यूट्यूब पे व्यूज़ की खातिर लोग इस कदर गिर गए हैं। लेकिन अगर आप इसे एआई कह भी दें तो बात सिर्फ इतनी है कि क्या फैमिली व्लॉगिंग के नाम पे इतनी बेहूदगियाँ नहीं फैल। वो अलीज़ा सहर नाम की एक यूट्यूबर नहीं थी जिसने बेहूदगी के रिकॉर्ड्स कायम किए हुए थे और फिर वो भैंसों की तरह हिलती थी और फिर उसका अल्लाह माफ़ करे भाई जो है वो उसके इतने अजीब और गरीब किस्म के पोजेस जो हैं वो सोशल मीडिया पर दिखा के उसने 2 करोड़ रुपया कमा के अपना घर बनाया था गाँव में, और फिर उसके बेहूदा वीडियोज़ लीक हो गए थे और उसके बाद फिर क्या हुआ था, फिर उसको एक कुम्हार के साथ शादी करनी पड़ गई अपनी एज से डबल। लेकिन बात वही है कि अगला इतना बेगैरत होता है तो वो शादी करता है ना, क्योंकि वो उसने भी आगे से उससे वही काम करवाने होते हैं। तो बहरहाल शर्म और अफसोसनाक बात यह है कि पहले जो है ना इस तरह के बेगैरत लोग कम से कम रमज़ान का ख्याल कर लेते थे कि रमज़ान में हमने ये चीज़ें नहीं करनी, लेकिन अब तो रमज़ान की भी शर्म नहीं रह गई। वो बादशाह नाम का एक रैपर नहीं है जो इंडिया में है, अब आप देखेंगे इंडिया के अंदर कितनी बड़ी तादाद है मुसलमानों की, और जब आप किसी कंट्री के लिए गाते हैं, कोई गाना बनाते हैं, तो आपने देखना होता है कि हमारे मुल्क के अंदर इतनी कम्युनिटीज़ किस किस तरह की हैं। आजकल तो लोगों के सेंटिमेंट्स बड़ी जल्दी हर्ट होते हैं। इस बादशाह ने क्या किया जनाब कि इसने रमज़ान के महीने में गाना रिलीज़ किया और उसमें स्कूल की बच्चियां डांस करते हुए दिखा रहा है और कह रहा है कि मैं आया हूँ इन सबको घोड़ी बनाने। उसके बाद इस बंदे के ऊपर पूरे इंडिया से लोगों ने इतनी लान तान की। मुसलमान तो शायद वहाँ के वैसे ही खामोश रहे, लेकिन वहाँ के जो हिंदूस थे ना उन्होंने बाकायदा तौर पे इसको नोटिस जारी किए, इसके खिलाफ एफआईआर काटी, और एफआईआर कटने के बाद इस बंदे को शायद थोड़ी सी शर्म आई और उसके बाद इस बंदे ने आके ऑन स्क्रीन माफ़ी मांगी, और माफ़ी मांगने में भी वो जो अपनी क्लैरिफिकेशंस दे रहा था वो क्लैरिफिकेशंस भी इस कदर मतलब मैं कहती हूँ कि मायूब थी कि वो कह रहा था कि जो मैंने अल्फाज बोले ना कि आया हूँ मैं तुझे घोड़ी बनाने, तो ये करने वो करने, वो तो दरअसल वैसे ही अल्फाज थे, वो बच्चों के साथ जोड़ देना गलत बात थी। और इस कदर बेशरम गाना, इस कदर बेशरम गाना। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि इस बेशर्मी के जिम्मेदार हम खुद हैं। जब यही मुआशरा इस तरह के लोगों को बड़े बड़े सिंगिंग शोज़ का जज बना के बैठाते हैं, तो उस वक्त आपको शर्म नहीं आती कि जो बंदा इतने गंदे गाने बनाता है। और फिर आप ये देखें कि अगर आज आप अपने टेलीविज़न शोज़ को, यानी आज से कुछ साल पहले तक हम लोग अपनी फैमिलीज़ के साथ बैठ के फिल्में भी देख लेते थे, टीवी भी देख लेते थे, लेकिन आज के ज़माने में क्या कोई अपनी फैमिली के साथ बैठ के ये सब कुछ देख सकता है? नहीं देख सकता। पहले वक्तों में अगर किसी घर में किसी लड़की की तलाक हो जाती थी ना, तो कई साल तक वो लड़की बेचारी उस ट्रॉमा से बाहर नहीं निकलती थी, और वो जो मर्द होता था जो अपनी बीवी को तलाक दिया करता था उससे के साथ कोई अपनी बेटी का रिश्ता नहीं करता था। लेकिन आजकल लोगों ने रिश्तों को इस तरह का खेल बना लिया है कि हर चीज़ डिस्पोजेबल हो गई है। अब रमज़ान के बीच में ऐसे ऐसे इन्होंने शोशे छोड़े हैं कि अपने फैमिली की प्लानिंग से लेकर और अपने बच्चों के पैदा करने से लेकर और अपने रिश्ते को बना के अपने अफेयर्स के बारे में बातें और अपनी तलाक़ें भी आके सोशल मीडिया पे हो रही हैं। आजकल आप देखेंगे इंस्टाग्राम की ऐप को लोगों ने शादी और तलाक करने का एक प्लेटफॉर्म समझ लिया हुआ है। अभी रमज़ान शुरू हुआ था तो वो जाली डॉक्टर नबीहा जो है वो अपने घर के झगड़े लेकर सामने आ गई, और उसने अपने आधे रमज़ान तक तो जो है अपने शौहर को बहुत ज़्यादा बदनाम किया, अपने जो है वो इन लॉज को इतनी गालियाँ दी, और फिर उसके बाद सुलह करके वो अपने शौहर के साथ बैठ गई, और किस किस तरह की उसने गंदगी बिखेरी, और वो जो फ़िज़ा अली ने जो कुछ किया वो सब कुछ आपके सामने है। अभी वो एक घर का झगड़ा जो है वो ख़त्म हुआ था, दूसरा वो जो रजब भट्ट है जी
پتہ نہیں وہ کیسا بٹ ہے جو کہ وہ ایک ریحان طارق نام کا بندہ ہے, اس کو بلا کے اپنے گھر میں انٹرویو کروا کے اپنی طلاق اناؤنس کر رہا ہے اور کہہ رہا ہے جی آئی ایم ڈن ود دس میرج. اور پھر وہ بتا رہا ہے, جب اس سے پوچھا گیا کہ بھائی تمہاری بیوی نے ٹویٹ کیا ہے یا انسٹاگرام پہ آ کے لکھا ہے کہ میں فائنینشیل پرابلم سے گزر رہی ہوں, مجھے خرچہ نہیں دیا جا رہا, تو وہ الٹا آ کے کہہ رہا ہے کہ جی جب میرا بچہ پیدا ہوا تھا تو اس وقت 25 لاکھ روپے اس کو ہوا تھا, تو اس پیسے کا حساب کر کے میں اس کو پیسے نہیں بھیج رہا. یعنی کہ آپ دیکھیں کہ بغیرتی کی اس حد تک انتہا ہو گئی ہے کہ آپ نے ٹیلی ویژن کے یا اپنے سوشل میڈیا کے جو اینکرز ہیں ان کو اپنے گھر میں بلا کے اپنی طلاق اناؤنس کرنی ہے. بھائی تمہیں طلاق اتنی زور سے آئی ہوئی ہے تو اس کے گھر میں بھیجو نا. تم اللہ معاف کرے کسی کی بیٹی کی بدنامی اس طرح سے کر رہے ہو, اور جب کہا جا رہا ہے کہ بھائی تم لوز کریکٹر تھے, تم گندے تھے, تم نے یہ ساری حرکتیں کی, تو کہتا ہے میں نے تو معافی مانگ لی تھی. یعنی آپ کچھ بھی غلط کر کے کہہ دیں میں نے تو معافی مانگ لی تھی تو تم نے معاف کیوں کیا تھا. غلطی دونوں سائڈ سے ہے. میں یہ نہیں کہتی کہ اس کی وائف 100% ٹھیک ہے, اس نے پیسہ دیکھا, کیریکٹر نہیں دیکھا. آج کل کے لوگ جو ہیں وہ شادیاں کرتے وقت سب سے پہلے پیسہ ہی دیکھتے ہیں, بعد میں وہ جب لڑکا ٹھیک نہیں نکلتا تو پھر باتیں کرتے ہیں. پہلے زمانوں میں لوگ کہتے تھے کوئی بات نہیں, لڑکا شریف ہونا چاہیے بے شک وہ کم بھی کماتا ہو. اور پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ جس طرح سے اس نے شرابیں پی کے لائیو سیشنز کرنا شروع کر دیے, ٹک ٹاک پہ لائیو آ گیا, پھر اس نے لوگوں کی بیویوں کو تنگ کرنا شروع کر دیا, پھر ان کے بارے میں ویڈیوز بنا کے کہا کہ جی میرا تو اس کے ساتھ افیئر ہوتا تھا. اس نے ابھی یہ جو ریسنٹلی پوڈ کاسٹ ہے اس میں بھی کہا. جہاں تک ایمان کے بھائی کی بات ہے وہ بھی غلط ہے. اس کا بنتا ہی نہیں ہے کہ وہ اپنے گھریلو میٹرز کو جو ہے وہ ٹک ٹاک کے اوپر آ کے اس کے اوپوننٹس کے ساتھ جو ہے وہ ڈسکس کرے. اور اوپر سے مطلب آپ دیکھیں کہ فیملی میٹرز کو لے کے ایک دوسرے کے بارے میں گندی باتیں کرنا. اور جہاں تک ایمان کی بات ہے تو اس کا بھی یہ فرض تھا کہ بھائی سسرال میں بڑا کچھ ہوتا ہے, برداشت کرنا پڑتا ہے, اپنا ٹائم آنے کے لیے کئی سال برداشت کرنا پڑتا ہے. اس طرح نہیں ہوتا کہ آپ یہ کہہ دیں کہ بھئی کوئی کسی کا اکلوتا بیٹا ہے تو وہ گھر چھوڑ کے تو وہ بس میرا ہی شوہر بن جائے, وہ اس نے باقی کے رشتے بھی نبھانے ہوتے ہیں. بہرحال یہ سب گندگیاں اس پورے رمضان میں گزری ہیں. اوپر سے رہی صحیح کسر جو ہے وہ آپ دیکھیں کتنی جلدی گرمی آئی ہے. سردی سے ایک دم بیچ میں بہار کا موسم آتا ہے, بیچ میں اچھا موسم آتا ہے. یہ اس قدر جو کلائمیٹ چینجز آ رہے ہیں یہ پوری دنیا کے اندر پھیلتا ہوا فساد اور لڑائیاں, جھگڑے, دنگے اور جنگیں ہیں, جس کی وجہ سے آج شاید میرے خیال سے وہ قیامت کی جو ساری نشانیاں تھیں وہ پوری ہو چکی ہیں. بہرحال میں تو اتنا ہی کہوں گی, اس کے بعد میرے پاس کہنے کے لیے کچھ بھی نہیں ہے. آپ لوگ اس بارے میں کیا سوچتے سمجھتے ہیں کامنٹ سیکشن میں یہ شیئر کیجیے, پرسنلی جواب دوں گی. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز, اساسی تجزیے جاننے کے لیے اور میرے سے کنیکٹڈ رہنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نے کے مان.